दज्जाल तक इससे बड़ा फितना कभी नहीं आया और कोई ऐसा नबी नहीं गुजरा जिसने अपनी कौम को दज्जाल से वार्न न किया हो। ये इतना बड़ा फितना होगा, यहाँ तक कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अपनी नमाजों में दज्जाल के फितने से अल्लाह की पनाह मांगा करते थे। इसी वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि जो भी दज्जाल के बारे में सुने वो इससे दूर रहे, क्योंकि अगर कोई इंसान खुद को मोमिन समझकर इसका मुकाबला करने भी आया तो फिर भी वो इसके साथ मिल जाएगा। ये इतना बड़ा फितना होगा क्योंकि इसके पास भी अपनी जन्नत और दोजख होगी। इसकी दोजख हकीकत में जन्नत होगी और जन्नत हकीकत में दोजख होगी, यानी कि ये एक इल्यूजन होगा जो कि वो होलोग्राफिक प्रोजेक्शन और एआई टेक्नोलॉजी का यूज करके दिखाएगा। दज्जाल के इस फितने में लाखों लोग आने लगेंगे और वो पूरी दुनिया में हर जगह जाएगा सिवाय मक्का और मदीना के। वहाँ वो एंटर नहीं हो पाएगा क्योंकि ये पाक जगहें हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल हवा की तरह तेज सफर करेगा। वो एक सफेद गधे पर सवार होगा जिसके कानों के बीच 40 बाजू जितना फासला होगा, जो कि ऑफ कोर्स एक प्लेन होगा जो कि इंसेनली फास्ट होगा। और आप ये भी जानते हो कि आज दुनिया के 99% प्लेन्स व्हाइट कलर के होते हैं, तो वो गधा एक्चुअली एक प्लेन ही होगा जिस पर दज्जाल सफर करेगा। इसकी एक आंख कानी होगी और इसके माथे पर काफिर लिखा होगा। दज्जाल पूरी दुनिया में फितना फैला रहा होगा और वहीं दूसरी तरफ इमाम मेहदी कॉन्स्टेंटिनोपल को फतह करने के बाद दुनिया के सबसे पावरफुल इंसान बन चुके होंगे। आज हम दुनिया को झूठे और जालिम देवता से निजात दिला रहे हैं। तभी उन्हें खबर मिलेगी कि दज्जाल ने मुसलमानों के घरों पर कब्जा कर लिया है, तो इमाम मेहदी अपनी फौज के साथ फुल स्पीड से सीरिया की तरफ जाएंगे। लेकिन जब वो वहां पहुंचेंगे तो दज्जाल सीरिया पर कब्जा कर चुका होगा। अब इमाम मेहदी के सामने दज्जाल जैसी ताकत होगी जिससे इनके लिए लड़ना काफी डिफिकल्ट होगा। तब अल्लाह एक ऐसे इंसान को इस दुनिया में भेजेगा जो कि दज्जाल का मुकाबला करेगा, जिसे अल्लाह ने कुरान में अपनी रूह कहा है, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम। वो दमास्कस की ईस्टर्न साइड पर सफेद मीनार वाली मस्जिद पर 2 फरिश्तों के परों पर हाथ रखे हुए उतरेंगे। उन्होंने जाफरान से रंगे हुए 2 कपड़े पहने होंगे। इनके सर से पानी के कतरे गिर रहे होंगे। जिस मस्जिद पर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम उतरेंगे उस मस्जिद में इमाम मेहदी अपनी फौज के साथ नमाज की तैयारी कर रहे होंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मस्जिद में एंटर होंगे तो इमाम मेहदी उन्हें जमात करवाने के लिए आगे करेंगे। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम कहेंगे कि इकामत तुम्हारे लिए हुई है, तुम इस उम्मत के लीडर हो। तो फिर इमाम मेहदी जमात करवाएंगे। नमाज के बाद इमाम मेहदी लीडरशिप हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के हवाले कर देंगे। फिर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम फौज तैयार करेंगे, क्योंकि दज्जाल के साथ भी बहुत बड़ी फौज होगी। इसके साथ दुनिया की गवर्नमेंट्स, टेक्नोलॉजी, सब कुछ होगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम मुसलमानों को गाइड करेंगे। इन्हें देखकर मुसलमानों का हौसला और ज्यादा बढ़ जाएगा, क्योंकि अब इनमें एक नबी मौजूद होगा और शायद से हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के पास कुछ स्पिरिचुअल पावर्स भी होंगी। इसी वजह से जब दज्जाल को पता चलेगा कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में आ चुके हैं तो वो भागने की कोशिश करेगा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को देखते ही वो नमक की तरह पिघलेगा और इसी तरह वो मकामे लुद पर पहुंचेगा और भागने की कोशिश करेगा। मकामे लुद जहां आज इसराइल का बेन गुरियन एयरपोर्ट है, यानी कि वो किसी प्लेन में भागने की कोशिश करेगा, लेकिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम वहीं उसे नेज़े से कत्ल कर देंगे, जिसके बाद इसका खून बहेगा और ये जाहिर हो जाएगा कि वो कोई खुदा नहीं बल्कि एक धोखेबाज इंसान था। इसका सारा हाई टेक इल्यूजन खत्म हो जाएगा। दज्जाल की मौत के बाद इसकी आर्मी भी कोलैप्स हो जाएगी। बहुत से लोग इसे छोड़कर फिर से इस्लाम कबूल कर लेंगे, कुछ भाग जाएंगे और कुछ लोग जो दज्जाल के फॉलोअर्स होंगे वो बीमारी से मर जाएंगे। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और इमाम मेहदी भी लोगों को दोबारा से दीन की दावत देंगे। पूरा दज्जाली सिस्टम भी खत्म हो जाएगा।
حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس وقت دنیا کے سب سے بڑے لیڈر بن چکے ہوں گے. وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شریعت کے مطابق حکومت کریں گے. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس دنیا میں اس طرح انصاف بھر دیں گے جس طرح پہلے یہ دنیا ناانصافی سے بھری ہوئی تھی. اس کے بعد لوگ دوبارہ جنگ نہیں کریں گے. دنیا کے ڈیفرنٹ کنٹریز اور ریلیجنز کے درمیان نفرت ختم ہو جائے گی کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کرسچینٹی کو بھی ختم کر دیں گے اور تب صرف اسلام ہی پوری دنیا میں ہوگا جس کا ذکر ہمیں قرآن میں بھی ملتا ہے. یہود و نصارہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو قبول کر لیں گے اور انہیں فالو کریں گے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام سور، شراب اور دوسری چیزوں کو حرام کر دیں گے جنہیں لوگوں نے حلال سمجھا ہوگا. اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس دنیا بھر کی دولت ہوگی جو کہ وہ سارے انسانوں میں بانٹ دیں گے. زکوٰۃ لینے والا کوئی نہیں ہوگا. غربت ختم ہو جائے گی. زمین فصل اگانا پھر سے شروع کرے گی. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بھیڑیا بکری کے ساتھ رہے گا اور بچہ سانپ کے ساتھ کھیلے گا لیکن وہ اسے نقصان نہیں پہنچائیں گے. ہر طرف خوشحالی ہوگی. امام مہدی بھی حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوں گے. وہ اپنے ظہور کے بعد صرف 7 یا 8 سال تک ہی اس دنیا میں رہیں گے لیکن حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے نزول کے کچھ ہی ٹائم بعد امام مہدی کی وفات ہو جائے گی. حضرت عیسیٰ علیہ السلام ان کا جنازہ پڑھیں گے اور انہیں مدینہ میں دفن کریں گے. امام مہدی کی وفات کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام عمرہ اور حج دونوں کریں گے. یہ سب کچھ صحیح چل ہی رہا ہوگا کہ تبھی اللہ یاجوج ماجوج کو آزاد کر دے گا. لیکن یہ سب جاننے سے پہلے ہمیں آج سے ہزاروں سال پیچھے پرسیا میں جانا ہوگا جب وہاں ایک نیک بادشاہ کی حکومت تھی جس کا نام تھا ذوالقرنین، جن کے پاس کافی علم تھا اور وہ انصاف سے حکومت کرتے تھے. اس بادشاہ کو کچھ لوگ سائرس دا گریٹ مانتے ہیں. ذوالقرنین نے ڈیفرنٹ قبیلوں اور قوموں کو اپنے انڈر یونائٹ کرنا شروع کیا اور وہ پوری دنیا میں اپنے اس مشن کے لیے سفر کرنے لگے. وہ ویسٹ اور ایسٹ میں بھی گئے. یوں ہی سفر کرتے ہوئے وہ ایک وادی پہنچے جو کہ 2 پہاڑوں سے گھری ہوئی تھی. وہاں ذوالقرنین کو کچھ لوگ ملے جو کہ ایک ڈیفرنٹ لینگویج بولتے تھے. انہوں نے ذوالقرنین سے کہا کہ ہم یاجوج ماجوج سے بہت تنگ ہیں. وہ پوری دنیا میں فساد پھیلا رہے ہیں. کیا آپ ہمارے اور ان کے درمیان ایک دیوار کھڑی کر سکتے ہو؟ ہم اس کے بدلے آپ کو کچھ پیسے بھی دینے کو تیار ہیں. تو ذوالقرنین نے کہا کہ مجھے میرے رب نے جو دیا ہے وہ ان پیسوں سے کہیں بہتر ہے. مجھے بس تمہاری مدد چاہیے. تو اس کے بعد ذوالقرنین نے ان کی مدد سے لوہے کو پگھلا کر دیوار بنانا شروع کی اور ان 2 پہاڑوں کے درمیان ایک بڑی لوہے کی دیوار بنا دی اور اس سے یاجوج ماجوج اس دیوار کے پار قید ہو گئے. ذوالقرنین نے دیوار بنانے کے بعد لوگوں سے کہا ایک دن میرے رب کا وعدہ پورا ہوگا اور یہ دیوار ٹوٹ جائے گی. اس کے بعد ذوالقرنین واپس چلے گئے اور قیامت تک کے لیے وہ دیوار مسلمانوں کی گردن پر تلوار کی طرح لٹک رہی ہے. لیکن امام مہدی کی وفات کے بعد یہ دیوار ٹوٹ جائے گی. اللہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے کہے گا کہ میں نے یاجوج ماجوج زمین پر چھوڑ دیے ہیں جن سے کوئی لڑ نہیں سکتا، تو تم میرے بندوں کو پہاڑ پر لے جاؤ. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام اپنے ساتھیوں کو کوہ طور پر لے جائیں گے، وہی پہاڑ جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے بات کی تھی. یاجوج ماجوج پوری دنیا میں تباہی مچائیں گے. وہ پانی، فصل اور جانوروں تک کو کھا جائیں گے. وہ سمندر کے پاس سے گزریں گے تو اگلے لمحے سمندر خشک ہو چکا. یاجوج ماجوج زمین کو تباہی سے بھر دیں گے.
दूसरी तरफ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपने साथियों के साथ पहाड़ पर ठहरे होंगे। वहां उन्हें भूख प्यास का सामना करना पड़ेगा। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपने साथियों के साथ अल्लाह से दुआ करेंगे और अल्लाह इनकी इस दुआ को कबूल कर लेगा। इसके बाद अल्लाह याजूज माजूज की गर्दनों में ऐसा कीड़ा पैदा करेगा जो कि इनकी गर्दनों में सुराख कर देगा। इससे एक ही रात में इनकी मौत हो जाएगी और पूरी जमीन इनकी लाशों से भर जाएगी। इसके बाद हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा अल्लाह से दुआ करेंगे तो अल्लाह लंबी गर्दनों वाले परिंदे भेजेगा जो कि इनकी लाशों को उठाकर कहीं दूर ले जाएंगे, जिससे पूरी जमीन साफ हो जाएगी। इसके बाद इंसानियत का एक नया दौर शुरू होगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम शादी करेंगे और इनके बच्चे भी होंगे। इसके बाद इनकी वफात हो जाएगी और उन्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिल्कुल साथ मदीना में दफन किया जाएगा।